ख़वातीन हज़रात, मारिया मेमन और इफ्तिखार अहमद आपको इलेक्शन सेल में खुश आमदीद कहते हैं। इंतखाबी अमल आगे जा रही है, बहुत सी खबरें सुनने को मिल रही हैं, बहुत सी चीज़ें देखने को मिल रही हैं और मारिया मेमन के पास हस्बे मामूल कहने को बहुत कुछ है। जी मारिया। तो जैसे कि हम हर बार कहते हैं कि वोट डालने जरूर जाना चाहिए, हर वोट कीमती है, लेकिन अभी मैं बताऊंगी कि एक और कम्युनिटी है जिसका वोट बहुत कीमती है और वो गेम चेंजर हो सकता है। इंतखाबात 2013 में अक़लियतों के वोट इंतहाई अहम किरदार अदा करेंगे। खास तौर पर कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के 96 ऐसे हलके हैं जहां अक़लियतों का वोट इंतखाबी नताइज पर असरअंदाज होगा, जिसमें खास तौर पर सिंध की 13 और पंजाब की 2 सीटें ऐसी हैं जहां पर उम्मीदवारों की कोशिश होगी कि अक़लियती वोट उसे ही मिले। इन हलकों में उमरकोट, थरपारकर, मीरपुर खास, टंडो अल्लायार, बदीन, सांगड़, चिन्योट और लाहौर शामिल हैं। यहां आपको ये भी बता दें कि पाकिस्तान भर में कुल 27 लाख अक़लियती रजिस्टर्ड वोट है, जिसमें तकरीबन 14 लाख हिंदू हैं, 12 लाख मसीही हैं, 6000 सिख हैं, 3650 पारसी, 1452 बुद्धिस्ट और 809 यहूदी वोटर्स भी हैं। पारसी और यहूदी आबादी में खवातीन वोटर्स का तनासुब मर्दों के मुकाबले में कहीं ज्यादा है। खवातीन इस बार इंतखाबात में भरपूर तरीके से हिस्सा ले रही हैं और अगर बात करें हम खैबर पख्तूनख्वा की तो इस बार 55 खवातीन जनरल नशिस्तों पर इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए मैदान में उतर गई हैं, जिनमें से 20 कौमी और 35 सूबाई असेंबलियों की उम्मीदवार हैं और सूबे की तारीख में पहली बार खवातीन इतनी बड़ी तादाद में इंतखाबात में हिस्सा ले रही है। लेकिन यहाँ ये भी बता दें कि इनमें से बहुत सी खवातीन ने मुतबादिल उम्मीदवार के तौर पर कागजात जमा कराए हैं। ताहम आज़ाद हैसियत से खवातीन उम्मीदवारों की निस्बतन एक बड़ी तादाद इस बार मैदान अमल में आएगी। सिंध में बात करेंगे उन मारूफ खवातीन के बारे में जो इस बार आम नशिस्तों पर इंतखाबात में हिस्सा ले रही हैं, जिन्हें इस मरतबा सख्त मुकाबले का सामना है। स्पीकर कौमी असम्बली फहमीदा मिर्जा का मुकाबला फंक्शनल लीग की यास्मीन शाह, फरियाल तालपुर का गिनवा भुट्टो, पीपल्स पार्टी की शाजिया मरी का मुकाबला फंक्शनल लीग के सरबरा पीर पगारा से, सस्ती पलीजो का शिराजी ग्रुप से, मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मारवी मेमन का अवैस मुजफ्फर टप्पी और शिराजी ग्रुप से, और MQM की उम्मीदवार खुशबख्श शुजात का मुकाबला होगा नेमतुल्लाह खान से। और आखिर में एक और अहम पेशरफ से आपको आगाह करें और वो ये है कि कौमी असम्बली के 2 हलकों NA-24 डेरा इस्माइल खान और NA-25 टांक, जबकि डेरा इस्माइल खान की 5 और टांक की 1 सूबाई नशिस्त पर जमीयत उलमा इस्लाम फे और मौलाना फजल रहमान का मुकाबला करने के लिए पीपल्स पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी और मुस्लिम लीग नून में ग्रैंड अलायंस तश्कील पा गया है। और परवेज मुशर्रफ का अगर जिक्र नहीं करेंगे तो ये खबरें मुकम्मल नहीं होगी। हाई कोर्ट से जमानत मुस्तरद होने का तफसीली फैसला जारी हो चुका है। अदालत ने यह भी कहा है कि फरार होना एक अलग जुर्म है और हाई कोर्ट ने परवेज मुशर्रफ के फरार पर IG इस्लामाबाद को कल तलब कर लिया। इफ्तिखार साहब, उनका मौक़िफ़ है कि वहाँ पुलिस ही नहीं थी, विफाक ने उस तरीके से परस्यू ही नहीं किया, उनको कोशिश ही नहीं की गिरफ्तार करने की। आप क्या समझते हैं सारे मामले में? ठीक है, ये कानूनी मामला है और इसको कानूनी तौर पर देखा जाएगा। मैं तो सिर्फ एक बात कहना चाहूँगा कि परवेज़ मुशर्रफ की गिरफ्तारी के बारे में हम सब चाहते हैं कि वो जेल चले जाएं। उन्होंने जुर्म किया, उसकी सज़ा उनको मिलनी चाहिए। लेकिन मैं एक सवाल करना चाहता हूं उन सब लोगों से जो सुबह से ये मुतालबा कर रहे हैं और इस मामले को ज़ेर बहस ला रहे हैं। परवेज़ मुशर्रफ का जो जुर्म है, जो उसने एक मुंतखब वज़ीर आज़म को गिरफ्तार किया, उससे उसका इक़्तिदार को छीना, क्या परवेज़ मुशर्रफ अकेले थे? और क्या वो तमाम अफराद जिन्होंने एक मुंतखब हुकूमत से इक़्तिदार छीना, उन पर यह मुकदमा नहीं चलना चाहिए? क्या यह मुकदमा सिर्फ जजिस की नज़रबंदी तक ही महदूद रहेगा? नहीं, अगर जजिस की नज़रबंदी हुई है तो उस नज़रबंदी में भी जो लोग भी मशावरत में शरीक थे, सदर के इन मशवरों पर अमल कर रहे थे और उस पर अमल करवाने के लिए आगे आ रहे थे, हाँ वो किसी भी ओहदे पर फाइज थे, रिटायर हैं, जहाँ कहीं भी हैं, उनको भी गिरफ्तार किया जाना चाहिए। पाकिस्तान में ये वो लम्हा है जब हमें ये फैसला करना होगा कि पाकिस्तान के आइन को तोड़ने की जो कोशिश है, उसमें वो तमाम लोग जिनको वाज़ेह तौर पे पता है आइनी तौर पे कि वो जुर्म कर रहे हैं और वो जो जुर्म से बचते रहे हैं, अब उन्हें जुर्म से नहीं बचना चाहिए। तब ये जो एक आदमी परवेज़ मुशर्रफ को गिरफ्तारी करने की ख्वाहिश हम रखते हैं, तब ये मुकम्मल होगी जब वो तमाम लोग गिरफ्तार होकर अपने कैफरे किरदार तक पहुँचे। मेरा तो यह मौक़िफ़ है इसमें बड़ा क्लियर, क्योंकि जुर्म उनका ये नहीं है, वो तो हवा में थे। कुछ लोग तो थे ना नीचे, जो सारे के सारे एक सिस्टम को, एक डेमोक्रेटिक सिस्टम को तलपट कर रहे थे, उखाड़ के रख दिया उन्होंने। एक प्राइम मिनिस्टर हाउस पे हमला कर दिया, उसको गिरफ्तार कर लिया। तो उन सबको इस बात की सज़ा मिलनी चाहिए।
یہ نہیں ہے کہ آپ ایک آدمی کو سزا دے کے کہیں دیکھیں ہمارے ملک میں کتنا انصاف ہوتا ہے، ہم نے ایک آمر کو سزا دے دی. اس آمر کے جرم میں تمام شرکا کو شامل کی. آئے چلتے ہیں جمہوریت عمل کی طرف. آج ہم بات کریں گے قاضی نژاد NA84 کے حوالے سے. فیصل آباد 10 یہ کہلاتا ہے وہاں کی مقامی زبان میں. اور فیصل آباد صوبہ پنجاب کا ایک ضلع، کچھ عرصے پہلے اس کو لال پور بھی کہا جا سکتا تھا. 18ویں صدی کے آخر میں دریائے چناب اور راوی کے کناروں پر یہ آباد کیا گیا. 1904 میں یہ مکمل ہوا تو اس کو ضلع جنگ سے علیحدہ کر کے ایک نام دیا گیا. یہ نام سر جیمز لائل جو گورنر پنجاب تھے ان کے نام سے منسوب ہے. وہاں ہو رہا ہے الیکشن، اور اس الیکشن میں جو شرکت کر رہے ہیں پاکستان مسلم لیگ کے عابد شیر علی، وہ ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. جی عابد، آپ کیسے ہیں؟ جی السلام علیکم. جی عابد شیر علی، آپ کو کیا نظر آتا ہے کیا ہونے جا رہا ہے ان انتخابات میں؟ اور اگر میں پچھلا ریکارڈ دیکھوں تو 2008 میں آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے مہر عبدالرشید کو شکست دی تھی، اور اگر ہم اس سے پیچھے جائیں تو لگتا ہے کہ آپ تو یہ سیٹ جیتتے آئے ہیں. تب سے آپ نے مقابلہ کیا فضل حسین رائی مرحوم کا اور ان کو شکست دی. کیا بنے گا؟ یہ جو ہمارا فیصل آباد ہے سرکار صاحب، یہ پاکستان مسلم لیگ نون کا قلعہ ہے، قلعہ رہا ہے اور انشاءاللہ رہے گا. اور یہ پورا شہر میاں محمد نواز شریف کے متوالوں کا اور پیار کرنے والوں کا ہے. میں یہ بتاتا چلوں کہ الحمدللہ میرے والد محترم اس شہر کے خادم رہے ہیں، اور انہوں نے جو شہر کی خدمت کی ہے چودھری شیر علی صاحب نے، اور پھر جو پرویز مشرف کے دور میں ان کو اٹک قلعے میں 4 سال قید و بند کی صحبتیں کاٹنی پڑی صرف پارٹی لائلٹی چینج نہ کرنے کی. تو اللہ کے فضل و کرم سے لوگوں کی بے پناہ محبت ہے میرے والد محترم چودھری شیر علی صاحب کے. یہ ووٹ ان کو پڑتا ہے یا پارٹی کو پڑتا ہے؟ تو میں ان کے نمائندے کی. عابد، آپ نے پچھلی دفعہ 59,600 ووٹ لیے تھے، کیا ووٹ آپ کے بڑھ جائیں گے؟ انشاءاللہ تعالیٰ. جی دیکھیں افتخار صاحب، جو اس وقت سچویشن ہے، جو پابندیاں ہیں الیکشن کی، اور جو ابھی اور پابندیاں لگائی جا رہی ہیں ووٹرز کو پولنگ سٹیشن تک لے جانے کے لیے، وہ ایک پہاڑ نظر آ رہا ہے ہمیں، جو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو گھروں سے نکالنا، عورتوں کو، بزرگوں کو، اس کے لیے کنوینس چاہیے. اب اس پہ بھی پابندی ہے. ہمیں تو یہی پریشانی ہے کہ لوگوں کو ابھی یہ ایکسرسائز نہیں ہے، یہ لوگوں کی روٹین نہیں ہے. یہ کوئی یورپ میں رہ کر ہم الیکشن نہیں لڑتے، لیکن ہم پھر بھی الیکشن کمیشن کا بے حد احترام کرتے ہیں. اور یہ اچھی سوچ ہے، یہ اچھی ایک روش ہے کہ اس طرح ہونا چاہیے، لیکن اس کے لیے قوم کو پریپیئر کرنا چاہیے. یہ ایک مشکل آئے گی بہت بڑا. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت بڑا سنگ میل ہوگا صاحب. اس کو لوگوں کو گھروں سے باہر پیدل جانا سخت گرمی میں، یہ بھی کسی. جی آپ نکالیں، آپ پولیٹیکل پارٹی ہیں، آپ سیاسی جماعت ہیں، آپ کا کام ہے کہ لوگوں کو جا کے بتائیں کہ ان کو اب خود ہی سب کچھ کرنا ہوگا. یہ کوشش کر رہے ہیں. نہ کارنر میٹنگز کی اجازت ہے، نہ جلسوں کی جلوسوں کی اجازت ہے. ووٹرز کو موٹیویٹ کرنا، کنونس کرنا، بے شمار ایسے مسائل ہیں. عابد شیر علی، اجازت تو ہے، غالباً آپ کر نہیں پا رہے ہو. اجازت تو ہے، کوئی پابندی تو نہیں ہے کہ آپ کارنر میٹنگ نہیں کر سکتے؟ بالکل پابندی ہے. ہمیں آئے دن روز ہی عدالتوں کو فیس کرنا پڑتا ہے. صبح روزانہ 10 بجے 3 بجے ہمیں پیشیاں بھگتنی پڑتی ہیں عدالتوں کی، جس کا دل چاہے ایک درخواست دے دیتا ہے. اور ہم بے حد احترام کرتے ہیں عدالتوں کا. اور یہ ہونے، لیکن یہ دیکھنا ہمیں اب الیکشن کا وہ ماحول ابھی بننے نہیں دیا جا رہا. ابھی اسکروٹنی اتنی تیز خطرناک ہے. عابد شیر علی شکریہ، آپ بچ کے یہاں تک پہنچ گئے. اور میرے ایک سوال، آپ اتنے عرصے سے اس شہر میں منتخب ہو رہے ہو، اس شہر کے 2 بڑے ایسے کون سے مسائل ہیں جو آپ سمجھتے ہو ابھی تک حل نہیں ہو پائے؟ دیکھو جی افتخار صاحب، ایک جو مین مسئلہ ہے ہمارا پانی کا ہے، جو فیصل آباد میں ایک صدیوں سے یہ محیط، یہ بہت بڑا ایک مسئلہ ہے. لیکن میاں محمد شہباز شریف صاحب نے 5 ارب روپے دیے ہیں فیصل آباد کو فرینچ گورنمنٹ کے ساتھ مل کر. اور یہ کچھ 10 لاکھ کے قریب لوگوں کو کتنے کرے گا. یہاں پہ ہیپیٹائٹس
اور دوسری ایسی بیماریاں جو پانی ایک گندے اور زہریلے پانی کی وجہ سے یہ مسئلے مسائل ہیں، اور دوسری ایک ہمارے پاس ہاسپٹل کا نظام اتنا بہتر نہیں ہے. یہاں پر 2 مین ہاسپٹل ہیں اور میاں شہباز شریف صاحب نے 500 بیڈ پر مشتمل ایک ہاسپٹل کی سینکشن بھی دی تھی، لیکن بدقسمتی جب ٹائم شارٹ تھا. یہ 2-3 ایسے مین ایشوز ہیں ہیلتھ کا اور ایجوکیشن کا. عابد کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شریک ہوئے. خواتین حضرات، میں بریک پہ جا رہا ہوں اور بریک سے جب واپس آؤں گا تو اسی حلقہ کے ملک اصغر کیسر، جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین سے ہے، اور فرق حبیب جو پاکستان تحریک انصاف کے نمائندے ہیں، ان سے گفتگو ہوگی. جائے گا نہیں، میرے ساتھ رہے گا.